अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़बानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करूँगी थोड़ा मुनफरद सा मौजू है उस पर कि नायाब ज़मानों में वो कपड़े किस तरह धुलते सन लोग, कपड़े कैसे धोते थे, कितने मुश्किल दौर थे। आजकल कपड़े धोना कितना आसान है, हर घर में वॉशिंग मशीन मौजूद है। और वॉशिंग मशीन तो छोड़े जी, अब तो ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ है। वो कपड़े पा दवो तो तुसी बस पाना में तो तुसी फिर कढ़ना में, और उसके अलावा कुछ नहीं है, कोई तकलीफ़ नहीं है। लेकिन जो नायाब ज़माने में कैसे कपड़े धोए जाते थे, कितनी मुश्किलात थी, जो दौर हमने देखा है और वो कितना मुश्किल दौर था, उस हवाले से मैं आपको आज बताती हूँ। जो हमारा बचपन था वो जैसे अ, हम छोटे थे उस वक्त जो है ना हमारे घर में तो वो धुलता था, एक साबुन आता था पीले से रंग का, ऐसे ऑरेंज और पीला, इतनी इतनी लंबी एक बट्टी सी होती थी। वो साबुन आता था। और फिर वो कपड़े, बाल्टी में पानी होता था, थोड़ा सा पहले पानी डालते थे कपड़े के ऊपर, उसको गीला करते थे, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ फिर साबुन की बट्टी ऐसा करके कसी जाती सी, हर जगह उसको साबुन लगाया जाता था, पूरा कपड़े को फैला के अच्छी तरह साबुन लगाया जाता था। उसके बाद फिर वो जो एरिया ज़्यादा गंदे होते थे ना, थोड़े जैसे पाइंचे हैं बच्चों के, या थोड़े ऐसे कफ कफ वाली जगह होती थी बच्चों की, गंदी होती थी, कॉलर्स होते थे, उनको फिर हाथ से पकड़ के ऐसा करके माल मार के ना, फिर वहाँ से वो मैल उतारी जाती थी हाथ से मसल के। फिर उसको पहले मल लिया जाता था, फिर सारे कपड़े फिर ऐसा करके हत्थों दे नाल ना, ऐसे ऐसे हाथों से उसको समझ ले थपथपाया जाता था ज़ोर ज़ोर से, कि भी सारी मैल वैल अच्छी तरह निकल जाए। उसके बाद फिर उसमें पानी डाला जाता था, पानी डाल के फिर उसको एक दफ़ा चेक किया जाता था, भाई इसके कॉलर ठीक साफ़ हुए हैं कि नहीं, या कोई दाग तो नहीं रह गया, वो कोई घेरे तो नहीं निशान रह गया। अगर वो आपको नज़र आता था कि अभी कपड़ा साफ़ नहीं हुआ, तो फिर उसको दूसरी दफ़ा पे साबुन लगाया जाता था, फिर वैसे ही मला जाता था। और उसके बाद फिर उसको जब वो हो जाता था, पानी से अच्छी तरह निचोड़ के, और फिर वो तार दे उत्ते इस तरह फोल देईदा सी। तो ये तरीका था। लेकिन मेरे हमारी फूफो के घर, अल्लाह जन्नत नसीब करे, फूफो हमारी बनाती थी, मैंने उनके देखा हुआ है कि इतनी बड़ी ना, वो जैसे ये मिस्त्री होते हैं जैसे, जो सीमेंट लेके जाते हैं, तगारी टाइप ना, इतनी बड़ी एक कढ़ाई सी थी, उस तगारी कहते थे उसको, पता नहीं क्या कहते थे, इतनी सी कढ़ाई सी थी। उस पे फुफ्फो जो है ना घर पे साबुन बनाती थी, पता नहीं क्या क्या चीज़ें डाल के बनाती थी, लेकिन पूरी कढ़ाई में ना वो साबुन ऐसे जमा हुआ पूरा वो घर में बनाती थी। तो वो फिर क्या करती थी, वो तगारी आगे रख लेती थी और कपड़ा गीला करके उसके ऊपर ऐसे यूँ करके फेर के ना, वो साबुन वो कपड़े के ऊपर फेर लेते थे, और फिर वो एक साइड पे रख के उसको मतलब साफ़ कर लिया जाता था। वो बट्टी नहीं इस्तेमाल करती थी फूफो के यहाँ, ज़्यादा वो तगारी वाला साबुन इस्तेमाल होता था, वो खुद ही घर में बनाती थी सामान ला के। तो वो उनका था। उसके बाद फिर जैसे कपड़े ज़्यादा, सर्दियाँ होती थी, कपड़े गंदे होते थे लेकिन साफ़ नहीं होते थे, फिर वो एक डालडा का डब्बा ना, डालडा का डब्बा खाली घी वाला, उसके ऊपर ऐसे तार लगा के ना, उसको ऐसे बनाया था। उसको बाल्टी टाइप बना लेते थे, वो भी चूल्हे के ऊपर रख के पानी गर्म किया जाता था, ताकि वो जहाँ जहाँ साबुन लगाना है थोड़ा हाथ, मतलब थोड़े गर्म पानी डल जाए, ताकि सब साफ़ अच्छा हो जाए कपड़ा। तो वो फिर 2 डब्बे होते थे, और वो फिर एक डब्बा रख दिया जाता था चूल्हे पे, दूसरा ला के ना इधर रख देते कि जब तक वो गर्म होना है, चलो जी कपड़ियां साबन ला लो गर्म पानी दे नाल। वो थोड़ा सा गर्म पानी डाल के ना, कॉलर या जिस हिस्से पे भी लगाना था, तो फिर उसको साबुन लगा के, और ज़्यादातर ये होता था कि साबुन लगा के और रख दिया जाता था, ताकि थोड़ी देर साबुन अपना असर दिखाए, मैल शैल निकल जाए सारी, और फिर उस वक्त अगले कपड़े को ना साबुन लगाया जाता था। तो वो फिर और अगर कोई कलर निकलने वाला कपड़ा नहीं होता था ना, कलर वाले कपड़े को बिल्कुल अलग धोया जाता था, कि सारे कपड़ों में कलर ना लग जाए। लेकिन अगर कोई ऐसा कपड़ा होता था कि कलर निकलने वाला नहीं है, फिर सब कपड़ों को पहले साबुन लगा दिया जाता था। वो ऐसा बाल्टी जो पानी लाओ और साबुन की टिक्की मारते जाओ और करते जाओ, फिर एक तरफ जो हमारे घर में धुलते थे, ऐसे मुझे, मैं अपना वो बता रही हूँ, धोते तो सब हाथ से ही थी उस वक्त कपड़े, लेकिन हर किसी का ज़रा कोई अलग तरीका है ना, कोई एक एक कपड़ा करके धोता होगा, कुछ कुछ लोग ऐसे भी करते थे, कुछ सारे इकट्ठे रख के, तो वो ऐसे साबुन इकट्ठों को फेर लेते थे, लेकिन उस तरह कपड़े साफ़ नहीं होते।
تو وہ پھر ایک ایک کپڑے کو کر کے صابن لگا لیا جاتا تھا. جب سارے کپڑوں کو لگ گیا پھر وہ پہلے سے باری آ جاتی چل بھئی ہن تو تھوڑا صابن نے اثر کر دیتا ہونا ہے, ہن یہ میل تھوڑی نرم ہو گئی ہونی ہے. پھر اس کو ہاتھوں سے یوں کر کے کالروں کو اور مل کے اور پھر وہ اس کو صاف کیا جاتا تھا. پھر ایک ایک کپڑے کو نچوڑا جاتا تھا اور اس کے بعد لیکن اگر زیادہ کپڑا گندا ہوتا تھا نا تو پھر وہ بہت پہلے نہیں لیکن آگے جا کے تھوڑا ایک برش آ گئے تھے. اتنے برش ہوتے تھے لکڑی میں ایسے پلاسٹک کے وہ دانے دانے سے بنے ہوتے تھے. وہ برش کپڑے دھونے کے لیے آتے وہ بڑے مشہور ہو گئے تھے بھائی. وہ ہٹ آئٹم ہو گیا سی ادھر عورتوں کا کہ وہ کپڑے نو کالر صاف کرنے واسطے یہ برش آ گئے نے بھائی تسی وہ لے وہ پھر ہر گھر میں برش وہ آ گیا تھا. لیکن وہ ہم نے اس سے پہلے کا بھی دور دیکھا کہ جب برش نہیں تھے لیکن وہ برش آ گیا تھا تو اس سے یہ سہولت ہو گئی تھی. وہ جڑے ہتھاں نے ایسا کر کے کپڑے ملنے پیندے سن وہ برش سے پھر آپ وہ کالر اور یہ کف وغیرہ جو ہوتے تھے نا بچوں کے پائچے گندے ہوتے تھے وہ صاف ہو جاتے تھے. تو وہ پھر برش ایک لازمی آئٹم ہو گیا تھا. عورتیں اور جہدے گھر کپڑے دھونے ہوتے تھے تو لازمی جو برش وہ ایک آئٹم ہوتا تھا کہ جی کپڑے دھونے کی بڑی سہولت ہو گئی ہے, ایک برش آ گیا کہ کالر صاف ہو جاتے ہیں. تو دیکھیں کتنا مشکل تھا. میں جب اسکول سے آتی تھی میری امی کپڑے دھو رہی ہوتی تھی. میں جیسے ہی سیڑھی چڑھ کے اوپر آتی تھی نا تو میں دیکھتی تھی میری امی کپڑے دھو رہی ہوتی تھی. ان کا ڈیلی کا یہ روٹین تھا. میں اسکول سے واپس آتی تھی اور میری ماں کپڑے دھو رہی ہوتی تھی. تو اتنے وہ صابن سے اور بچوں کے مل مل کے نا میری امی کی نا ساری انگلیوں میں نا ایسے سوراخ سے ہو جاتے تھے. وہ صابن لگ کے نا اور وہ دھو دھو کے ٹھنڈ سے گرم پانی ہوتے نہیں تھے, گیزر ہوتا نہیں تھا. تو میں پھر جب آ کے یونیفارم اتار کے پھر میں دیکھتی تھی نا اپنی امی کے ہاتھ پھر مجھے بڑی تکلیف ہوتی تھی. میں جلدی پھر میں کیا کرتی تھی, میری امی نے تقریباً دھو لی ہوتے تھے پھر میں سارے کپڑے نا جلدی, میری امی کہتی نہیں تھی ہمیں خود احساس ہوتا تھا کہ میری امی کو اتنی تکلیف ہے. انہوں نے کبھی بھی نہیں مجھے کہا تھا کہ تم یہ ڈالو کپڑے, تم اسکول سے آئی ہو تو میری ہیلپ کرو یا مجھے لیکن ہمیں خود فکر ہوتی تھی. تو میں جلدی سے بیگ رکھ کے میں اپنی امی کے وہ کپڑے سارے نچوڑ کے وہ تاراں دے اوتے اتنے سوہنے پا دینی سا. اور میری امی یہ کہتی تھی اللہ جنت نصیب کرے, وہ کہتی تھی کپڑے کو ڈالنا بھی ایک ہنر ہے, کپڑے کو دھونا بھی ایک ہنر ہے, اس کو پھیلانا بھی ایک ہنر ہے. یہ نہیں ہے کہ ایسا نچوڑو تو اس طرح کر کے سٹ دو وہ تار دے اوپر. ہماری امی ہمیں وہ بھی سکھاتی تھی کہ اچھی طرح والے کپڑا نچوڑو پھر اس کو اچھا جھٹکو 2-3 دفعہ کپڑے کو جھٹکو تاکہ اس کے بل نکل جائیں. پھر اس کو سیدھا کر کے ڈالو کہ جیسے اس کی سلائیاں ہیں بالکل برابر کر کے سیدھا کر کے ڈالو. اور پھر اس پہ وہ کہتے چونڈیاں کہتے سن پنجابی سے, مجھے نہیں پتا, وہ چٹخنیاں جو ہوتی ہیں وہ ایسے نا چمٹیاں سی ہوتی ہیں وہ لگاؤ. یہ نہیں کہ کپڑے کو بے ترتیب نہ ڈالو کہ کپڑا اسی ترتیب میں پھر سوکھ جائے گا, اس پہ بل بہت زیادہ آتے ہیں. تو ہماری امی کپڑے دھونا تو ہمیں سکھاتی تھی, ساتھ میں ہمیں کپڑے پھیلانا بھی سکھاتی تھی. کہ وہی عادت آج تک ہے برقرار کہ میں کپڑا جب دھل جائے اس کو جھٹک لوں, سیدھا کر کے نہ ڈال لوں, اور سکون نہیں آتا کیونکہ اب عادت پڑ گئی ہے کہ بے ترتیبی جو ہے نا کپڑا ایسا بے ڈھنگے طریقے سے اگر کسی نے ڈالا ہو نا تار پہ پھیلانے کے لیے سکھانے کے لیے, مجھے بڑی الجھن ہوتی ہے کیونکہ ہم نے پھر وہ اس طرح ڈالے نہیں ہیں نا کبھی کپڑے. تو وہ پھر امی ہمیں وہ بھی سکھاتی تھی. ویسے تو زیادہ تر ذرا امی میں آ کے صرف پھیلاتی تھی کپڑے اور پھر میں جو ہے نا امی میری دھوتی تھی. لیکن جب چھٹی ہوتی تھی نا, چھٹی والا دن ہوتا تھا یا جن دنوں چھٹیاں ہوتی تھیں, تو میری ایک کزن اللہ جنت نصیب کرے اب دنیا میں نہیں رہی ہے وہ, تو وہ اس کی اور میری بڑی دوستی تھی. وہ بھی اپنے کپڑے لے کے نا ہمارے گھر آ جاتی تھی. ہمارا باتھ روم ہوتا تھا تو وہ پھر دیکھ کے میں حیران ہوتی ہوں اس زمانے میں کہ کیسے بچیاں آفٹر ٹائم گزارتی تھی کہ ہم کپڑے دھوتے تھے اور باتیں کرتے تھے. اور یہ ہمارا مطلب ہوتا تھا شغل کہہ لیں, میلہ کہہ لیں, فن کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں اس کو. تو وہ اپنی پنڈ لے کے آ جاتی سی. مجھے اتنا شوق ہوتا, بچیوں کو شوق ہوتا تھا کہاں. امی سے کہنا امی آج کپڑے اسی دھونے نے, امی نے کہنا چلو ٹھیک ہے دھو تسی. تو پھر وہ اس نے بھی اپنے کپڑے لے کے آ جانا, میں نے بھی ایک سائڈ پہ میں نے بیٹھ جانا, دیوار کی سائڈ پہ ایک سائڈ پہ اس نے بیٹھ جانا, بیچ میں دونوں کے کپڑے پڑے ہوتے اور دیکھتے رہتی. پھر دھوائی شروع ہوتی سی ساڑی, ہم اپنے کپڑے بھی دھوتے جا رہے ہیں اور ہم لوگ باتیں بھی کر رہے ہیں.
और पूरे कपड़े, इतना कपड़ा हम धो देते थे बातें करते करते ना, पूरे कपड़े धो के करके फिर छुट्टी, लेकिन ये छुट्टी वाले दिन होता था या छुट्टियों में करते थे। ज़्यादातर हमारी अम्मियाँ ही धोती थी, लेकिन इस्त्री करने की जिम्मेदारी फिर जो है ना वो मेरी थी और मेरी उस कज़न की थी। मैं भी अपने कपड़े, वो क्या करती थी, अपने घर से अगर धोते नहीं होते थे ना तो इस्त्री वाले लेके आ जाती थी मेरे पास, कहती थी चलो भैया गल्ला करांगे और कपड़े इस्त्री हो जाएंगे। तो वो फिर हम लोग चाय बनाते थे दोनों, फिर हम लोग, मैं अपने कपड़े सबकी इस्त्री करती थी, अलमारी में रखती थी सारे बहन भाइयों के, और वो अपने पूरे घर के इस्त्री करके, तो एक बड़ी सी चादर, लाचा होता है ना, जड़ा लाचा उसके अब्बू का आता था, उस पर फिर बांध के ना तो फिर ले जाती थी। उसके भी इतने कपड़े होते थे, बस सारे। फिर ऐसा बाज़ दफ़ा ऐसा होता था बाज़ दफ़ा ऐसा होता था, कपड़े बहुत ज़्यादा होते थे उसके। उनकी फैमिली हमारी फैमिली से भी बड़ी थी, वो कर करके थक जाती थी, कहती थी इतने कपड़े हैं इतने। तो वो फिर कहती थी, आखिर में जो कपड़े बचते थे ना, वो कहती थी अब भाई मैनू नहीं पता हुण, और मैं ट्रिक नंबर 16 चलान लगी हाँ, और ट्रिक नंबर 16 चलेगी हुण। उनकी कहते बस हुण मैं थक गई हूँ। फिर वो कपड़े को थोड़ा सा तय करके ना, और उस पर थोड़ी सी इस्त्री फेर के ऊपर से, फिर ऊपर ऊपर से करके ना फिर रख देती थी। कहती बस होना थोड़े जो कपड़े बचे, मैं थक गई हूँ। और ट्रिक नंबर 16 वो नीचे रख देती थी, ऊपर ज़रा अच्छी इस्त्री की हुई ना वो आ जाते थे। तो इस तरह ट्रिक नंबर 16 हम कहते थे जब हमने कपड़े, हम थक जाते थे ना इस्त्री करके, तो वो फिर हम आखिर में भी चलती थी जी ट्रिक नंबर 16। ये मेरी कज़न ने नाम रखा हुआ था, मुझे नहीं पता कि क्यों रखा था, बस वो ऐसे ही अचानक उसके मुंह से निकल गया। वो कह देती थी, मैं भी कह देती थी चलो अभी हम ट्रिक नंबर 16 चलाओ, हम असी थक गए हैं। तो वो हम फिर इस्त्री कपड़े भी हम इस्त्री करते थे, डेली के कपड़े धुलते थे और डेली की इस्त्री होते थे। कभी ऐसा नहीं होता था कि कपड़े ना धुले हों। हर घर में औरतें रोज़ाना कपड़े धोती थीं, और रोज़ाना फिर वो चले, कुछ लोग इस्त्री करते थे, कुछ लोग तह कर के रख लेते थे, लेकिन धुलते रोज़ाना थे कपड़े। तो वो ये फिर यादें जो है ना बचपन की मेरे जहन में हैं। तो मैंने आज कहा कि चल मैं बताती फिर उस, हाँ एक बात मैं आपको और बताऊँ कि वो जो कपड़े तो ऐसे धो लेते थे ना हम लोग, फिर जो तौलिए होते थे, बेड शीटें होती थी, वो साबुन ला ला के ला ला के, फिर एक इतना बड़ा कपड़े धोने वाला डंडा होता था बड़ा सा, वो फिर और डंडा लेके कुट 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 और कपड़े कुट कुट इतना मारते थे कि सारी मैल निकले। और बताओ उस ज़माने में औरतें इतनी मेहनत करती थी, उनको किसी डाइटिंगों की ज़रूरत ही नहीं थी। और खाया पिया हजम हुआ कि जिन्ना मर्जी खा लो, परोठे खा लो, कुछ कर लो, जो एक एक कपड़े नूं हथ नाल साबन लाना है, हाथ ना मलना है, डंडिया ना कपड़े तो सी तोड़े ने मार मार डंडे। तो वो क्या कहते हैं, किसी जिम की ज़रूरत नहीं होती थी और किसी वो एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं होती थी। औरतें घर के काम इतने करती थी कि उनके जो है ना कोई ज़रूरत नहीं होती थी उनको। तो वो फिर हम लोग डंडा होता था, अब अच्छा मुझे नहीं, हम लोग तो उसको यही कहते थे, ओ कपड़े धोने वाला डंडा। वो डंडा लाया, वो डंडा भी दो किस्म का होता था। एक होता था ऐसे चौड़ा, थोड़ा चौड़े में होता था, और उसके एक ऐसा बना होता था पकड़ने वाला। एक होता था गोल शेप में, वो थोड़ा सा ऐसा होता था। दो तरह के होते थे, जिसको जो सहूलत लगे, जिसके हाथ में जैसे जो एक सेटिंग हो ना, तो वो फिर उस हिसाब से रख लेता था। लेकिन डंडा वही लाजमी आइटम सी कपड़े धोने वास्ते, ये नहीं हो सकता था कि आपके पास डंडा ना हो और अपने कपड़े धोने हो, ये हो नहीं सकता था। हमारी अम्मी जो है ना, फिर जो घर में पहनने वाले कपड़े हैं ना, उनको डंडे नहीं मारती थी, कहती थी बटन टूट जाते हैं, ऐसा डंडे मारने से ना बटन टूट जाते हैं। वो हाथ से मल के और वो कपड़े धोए जाते थे, एक एक कपड़े को ध्यान से। लेकिन डंडा सिर्फ इस्तेमाल होता था, और तौलिए और चादरा और खेस और जो चीज़ें धोनी होती थी ना, बस फिर जिन्ना गुस्सा है, जो तड़ा जोश है ना, कट दो ते मार मार के डंडे, फिर वो चादरें साफ़ होती थी। तो ऐसे लोग कपड़े धोते थे। इतना मुश्किल दौर था कोई, और ख़ासकर सर्दियों में जो है ना धोना बहुत मुश्किल होता था कपड़े, इसलिए कि सर्दियों में फिर वो पानी गर्म नहीं होता था, गीज़र नहीं होता था, तो इतना मुश्किल होता था कपड़े धोना। थोड़ा थोड़ा पानी, सिर्फ गर्म पानी इसलिए इस्तेमाल होता था कि थोड़ी सी मैल उतर जाए, हम सिर्फ थोड़े एरिया पे साबुन लगाने के लिए। ठंडे पानी से जब वो आप कपड़े निचोड़ते थे ना, इतनी ठंडक लगती थी। वो बाज़ दफ़ा तो ऐसे होता था हाथ ऐसे बिल्कुल
فریز ہو جاتے تھے، ٹھنڈا پانی ہوتا تھا، لیکن کپڑے دھونے ہوتے تھے عورتوں نے، لازمی سی بات ہے وہ دھو کے ڈالنے ہیں، تو وہ پھر اس طرح کپڑے دھوئے جاتے تھے، بہت مشکل دور ہوتے تھے وہ۔ اب آج کا آپ دیکھیں دور کتنا سہولت ہے کہ گیزر بھی لگے ہوئے ہیں، چلیے آٹومیٹک مشین نہیں ہے لیکن آپ مشین میں ڈال دیتے ہیں، وہ دھل جاتے ہیں، پھر وہ نکال کے آپ دوسرے ڈال دیتے ہیں اور نچوڑ کے ڈال دیتے ہیں۔ اور اس سے بھی اچھی جو ایک چیز آ گئی ہے وہ بالکل آٹومیٹک جو مشینیں آ گئی ہیں کہ آپ ڈال دیں اور کپڑے بس نکال کے پھیلا دیں، تو کتنی سہولت ہو گئی ہے اس زمانے میں اور آج کے زمانے میں بہت ہے۔ کہ وہ زمانے تھے کہ جب پانی بھی ٹنکی میں لوگ نہیں بھرتے تھے، پھر پانی بھی بالٹیوں سے بھر کے یوز ہوتا تھا، وہ زمانہ بھی تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ موٹریں لگ گئیں، پانی کی ٹنکیاں بن گئیں، تو وہ سہولت ہو گئی۔ کپڑے دھونے یہ کرنے بہت مشکل دور تھا، کپڑے دھونا بہت مشکل کام تھا۔ میری پھپھو بھی جو ہے نا صبح صبح اتنے کپڑے دھو کے ان کے گھر میں ڈلتے تھے، ایسا تارا بھر دیندی سی میری پھپھو اور میری۔ ہمارے یہاں بھی ڈیلی کے اس طرح ہوتا ہے۔ اور سردیوں میں جو کپڑے سکھانے اتنے مشکل ہوتے تھے کیونکہ وہ گیلے ہوتے تھے نا، اور سردی ہوتی تھی تو سویٹر گرم کپڑے جو ہے نا سوکھتے نہیں تھے، تو پھر وہ بار بار جا کے ان کی سائڈ چینج کرنی پڑتی تھی کہ بھئی یہ جلدی سوکھ جائیں۔ دھوپ اچھی نکلتی تھی پھر بھی ٹائم لگتا تھا، اور اگر دھوپ نہیں نکلتی تھی پھر تو بہت زیادہ ٹائم لگتا تھا، لیکن دھوپ نکلتی بھی تھی نا تو پھر ان کی سائڈیں پلٹ کے آنی پڑتی تھی۔ اور میری امی پھر ہمیں یہ بھی بتاتی تھیں کہ جو گرم کپڑے ہوتے ہیں جیسے سویٹر وغیرہ، تو ان کے جو ہے نا ایسے لٹکا کے نہیں ڈالو، ان کے بازو ذرا صحیح کر کے اور بالکل ان کو نیچے سے دبا کے ڈالو تاکہ پھیل نہ جائے وہ کپڑا، اون پھیلے نہ۔ اس کو پھیلانے کا بھی ہماری امی پھر ہمیں طریقہ بتاتی تھیں کہ ایسے کپڑا پھیلانا ہے، ایسے نچوڑنا ہے، ایسے صابن لگانا ہے، ایسے پہلے آپ نے وہ چادر کوئی ہوتی تھی نا جیسے دھونے والی، تو وہ آگے رکھ لیتے تھے، تو وہ پھر آپ جب صابن لگاتے تھے نا تو وہ پھر یہ ہوتا تھا کہ صابن ضائع نہیں ہوتا تھا، آپ دوسرے کپڑے کو لگا رہے ہیں لیکن بہہ کے صابن ضائع نہیں ہو رہا، وہ پھر جو چادر دھونے والی ہوتی تھی نا اس میں تھوڑا تھوڑا جذب ہوتا رہتا تھا، تو وہ پھر آپ اچھی طرح اس کو دھو کے اور پھر آخر میں پھر آخر چ بھئی آندی سی باری چادر آندی انہوں دی شامت آندی سی، پھر ڈنڈا تیار ہوندا سی۔ اور مجھے تو مزے کی بات ہے 2-3 دن پہلے پتہ چلا کہ اس ڈنڈے کو مونگلی مونگلی ہاں مونگلی شت کہتے ہیں، مجھے نہیں پتا تھا۔ اور اس کی تو کہنے وہ ڈنڈا کپڑے کٹڑ والا، اب تو کبھی وہ ڈنڈا دیکھا ہی نہیں ہے۔ وہ تو باتھ روم میں ہمارے یوں کھڑا ہوتا تھا ایک عظیم ڈنڈا ایک سائڈ پہ، وہ جو کپڑے دھونے کے کام آتا تھا۔ تو اتنی مشکلیں ہوتی تھی نا اس وقت عورتوں کو کپڑے دھونے میں۔ میری بھی جب شادی ہوئی اس وقت تک بھی واشنگ مشین نہیں تھی، ایسے لوگ گھروں میں ہی ایسے ہاتھ سے کپڑے دھوتے تھے، اس وقت واشنگ مشین نہیں تھی، لیکن ان دنوں جیسے بن گئی تھیں لیکن اب اتنی عام نہیں ہوئی تھی۔ میری بھی شادی کے 3 سال بعد پھر ہم نے واشنگ مشین لی، تو پھر ورنہ پھر میں بھی صبح اٹھتی تھی اور رات دے بچیاں دے پے ہوندے سن کپڑے ٹیر، وہ صبح پھر اٹھ کے صبح سب سے پہلے یہ فکر ہوتی تھی کہ وہ کپڑے سکھانے بھی ہیں نا، ہم نے دھونے تو ہیں لیکن ان کو سوکھنے میں بھی ٹائم لگنا ہے، تو اس لیے ناشتے سے فارغ ہوتے ہی سب سے پہلا کام یہ ہوتا تھا کہ کپڑے دھل جائیں تاکہ وہ سوکھیں بھی، ان کو سوکھنے کے لیے بھی ٹائم چاہیے۔ تو وہ پھر کپڑے دھو کے میں سب سے پہلے ڈالتی تھی، پھر میں کوئی اور کام کرتی تھی، تاکہ بچوں کے زیادہ چاہیے ہوتے ہیں کپڑے، چھوٹے بچوں کی ضرورت ہوتی ہے، تو ساتھ کے ساتھ دھل جائیں اور ساتھ کے ساتھ وہ پھر سوکھ جائیں تاکہ پھر ہمارے یوز میں وہ آتے رہیں، کم نہ پڑ جائیں بچوں کے کپڑے۔ تو وہ پھر شادی کے 3 سال تک میں پھر دھوتی رہی۔ اس کے بعد پھر ہم نے مشین لی، واشنگ مشین نیشنل کی آئی تھیں ان دنوں مشینیں، تو وہ پھر ہم نے لی تھی کہ اس میں پھر ڈرائر بھی تھا اور اس میں وہ ایک دھونے والا بھی ہوتا تھا اور ساتھ میں ایک ڈرائر والا پورشن ہوتا تھا کہ آپ اس میں ڈال دیں کپڑے اچھی طرح نچوڑ کے نا، تو بھئی وہ آپ کو دے دیتی تھی، تو بڑی سہولت ہو گئی تھی۔ لیکن اس میں بھی پھر یہ تھا کہ پہلے آپ دھوئیں اس کو نچوڑ کے پھر اس ڈرائر میں ڈالیں، لیکن وہ بہت سہولت ہو گئی تھی کہ ایک ایک کپڑے کو آپ نے دھونا ہے، جو صابن لگانا ہے، پھر وہ آپ کے ہاتھ جو تکلیف ہوتے تھے، ہاتھوں میں عورتوں کے سوراخ ہو جاتے تھے، تکلیف اتنی ہوتی تھی، خاص کر سردیوں میں کپڑا دھونا بہت مشکل تھا گرمیوں کے نسبت، کیونکہ سردیوں میں ٹھنڈا پانی ہوتا تھا اور پھر جب صابن لگتا تھا اور وہ رگڑ لگتی تھی نا، اس سے کر کے عورتیں ملتی تھیں تو وہ ان کے ہاتھ بڑے خراب ہو جاتے تھے عورتوں کے۔ لیکن مائیں پھر کرتی ہیں اپنے بچوں کا، اپنے ہر حالت میں ان کے عورتوں نے اپنے گھر کا نظام چلانا ہوتا ہے، وہ ٹھنڈے پانی سے بھی دھوتی ہیں، وہ ہر چیز کرتی ہیں، لیکن کتنا مشکل وہ دور تھا، وہ نایاب زمانے اس حساب سے
मोहब्बतों के हिसाब से, और वो जो हमारे एक दूसरे से मिलना जुलना, और इस ज़माने के हिसाब से तो बहुत अच्छे वो दौर थे, कि वैसा दौर नहीं है। लेकिन जो ये टेक्नोलॉजी के हिसाब से आजकल का दौर बहुत अच्छा है, कि औरतों को कितनी सहूलतें हैं। मसाला पीस लें, ये कर लें, और कपड़े धो लें, इस्त्री करेंगे। इस्त्री के लिए भी कोयले वाली इस्त्री होती थी, उसमें कोयले गर्म किए जाते थे, फिर उसमें डाला जाता था। वो इतनी काले रंग की एक होती थी, उसके हुक सा बना होता था, फिर उसको हुक बंद करके और फिर उससे किया जाता था। बड़ी टेक्निक होती थी, क्योंकि फिर वो एट ए टाइम वो कोयले डल जाते थे, तो फिर ये नहीं होता था कि जैसे आप इस्त्री को स्लो कर लें, आप इस्त्री को तेज़ कर लें, वो सिस्टम तो नहीं होता था। वो एकदम दफ़ा हीट होती थी, और फिर बड़े हिसाब से करने पड़ते थे। मैंने उसमें नहीं किए कभी, वो इस्त्री इस्तेमाल नहीं किया। मेरी फुफ्फो क्या होती थी, मेरी फुफ्फो की बड़ी बड़ी बेटी है ना, वो करती होती, तो हम बड़े हैरान होकर देखते होते थे कि भाई ये बड़ी टेक्निक होती थी। और बैठ के औरतें करती थी ऐसे, नीचे कपड़ा बिछा के ना, फिर वो इस्त्री होती थी, और उसके साथ, लेकिन उसके साथ कपड़ा बहुत अच्छा इस्त्री होता था, कपड़ा प्रेस बहुत अच्छा होता था। तो ये मतलब इतनी मुश्किलें थी, इतने मुश्किल दौर थे। अब आज देखें, अब तो स्टीम वाली इस्त्रियाँ आ गई हैं, और नाल ही पानी लगता जाता है, और नाल ही, वरना पहले कपड़े इस्त्री करने के लिए भी वो उसको पानी डाल के थोड़ा सा रखना पड़ता था, कि थोड़ा सा उसमें नमी आ जाए, ताकि कपड़ा अच्छा इस्त्री हो। और अब आजकल तो एक, जिनके पास स्टीमर वाली इस्त्रियाँ नहीं हैं, उनके पास वो एक स्प्रे वाली बोतल आ गई है, उससे फिर वो स्प्रे कर लेते हैं, कि ये पानी स्प्रे करके और कपड़े इस्त्री कर लें। इस्त्रियाँ भी ऐसी आ गई हैं, उस ज़माने में इस्त्री ऐसी नहीं होती थी, सादी इस्त्री होती थी। लेकिन हमारे यहाँ तो फिर भी चले शुक्र है, इस्त्री थी सादी, मतलब नेशनल की जो सादी इस्त्रियाँ आती थी, बड़ी अच्छी वो इस्त्रियाँ थी। लेकिन कुछ घरों में उस वक्त भी कोयले वाली इस्त्री इस्तेमाल होती थी। और कुछ लोग तो फिर वो बिल्कुल ही, उनके पास वो कोयले वाली भी नहीं होती थी, ऐसे ही लोग पहनते थे। तो ज़माना जो है बहुत बदला है। अब आप देखें, अब आज कितनी सहूलतें हैं बच्चियों के पास, कितना अच्छा दौर है कि आप बटन दबाओ तो कम हो जाए। उस ज़माने में जी, ये जो हाथ और पाँव जो थे ना, औरतों को अपने इस्तेमाल करने पड़ते थे, ताकत लगानी पड़ती थी। वो जब ही तो खाया पिया हजम किया, कि इतना लोग खाते थे, और ज़रूरत होती थी एनर्जी की, कि औरतों ने बहुत काम करने होते थे, तो उनको उनको एनर्जी की ज़रूरत होती थी। तो वो खाती पीती भी थी, लेकिन वो अपनी एनर्जी खर्च भी कर देती। वो जिम में जाके नहीं खर्च करती थी, वो अपने घर दे कम्मा च खर्च कर दियां सन औरतां, कि घर का काम काज करती थी, वो उनकी सेहत होती थी। तो ये थी जी मेरे बचपन की यादें कपड़े धोने के हवाले से, कि जो बहुत मुश्किल दौर था, लेकिन मतलब हज़ारों क्या, लाखों क्या, करोड़ों क्या, जितनी दुनिया उस वक्त ज़िंदा थी, उन्होंने धोए ना कपड़े। वो दौर भी आया, लोगों ने वो दौर गुजारा, और अब आज ये दौर आया है। वो नायाब ज़माने, वो जो हम किस्से सुनाते हैं, वो कोई ऐसे ख्वाबी बातें नहीं हैं, वो हकीकत के ज़माने थे, लेकिन बीत गए। तो अब चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। फिर इसी तरह किसी नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में आऊँगी। और ये मेरे मैं आपको हाँ ये भी बता दूँ चले थोड़ा सा, कि जब हम नहाना होता था ना सर्दियों में, तो मुझे याद आ गया कि फिर हमारी अम्मी जो है ना, देगचे दो बड़े बड़े रखती थी चूल्हे के ऊपर, और एक गर्म हो जाता था, फिर मेरे अब्बू उठा के डालते थे बाल्टी में। वो इतवार वाले दिन साड़ी मंजाई ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਆ ਜਾਓ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗਿੱਟੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਨੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਝਾਵੇਂ ਦੇ ਨਾਲ। वो एक ऐसा मिट्टी का होता था, जैसे मटके नहीं होते, इस तरह मिट्टी का झावा ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਉਹ ਫਿਰ ਝਾਵਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਅੰਮੀ ਸਾਡੇ ਮੈਲ ਲਾਉਂਦੀ ਸੀ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੋਂ। ਅੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ नहीं आती, बगैर तो ਤੁਹਾਡੇ ਗਿੱਟੇ देखो किन्ने ख़राब हुए ने। हमें पता ही नहीं चलता था। हमारी अम्मी फिर इतवार के इतवार ना गर्म पानी से मल मल के ना, तो फिर हमारे अब्बू पानी डालते जाते थे बाल्टी में, और साड़ी शामत सबदी आती सी। अम्मी फिर साड़ी अच्छी तरह वो झावा मार, अम्मी जी दर्द हो गई। जब झावा ਵੱਜਦਾ ਸੀ ना, वो चीखां पैंदियां सन। वो इन्नी मैल चढ़ी होंदी सी, फिर अम्मी बेचारी क्या करती। तो वो फिर अम्मी अच्छी तरह साबुन लगा लगा के गर्म पानी से हमारी वो मैल उतारती थी, और हमें अच्छी तरह नहलाती थी। वो कुच्चा कच्ची होंदी सी पूरे हफ्ते वास्ते। फिर वो जी ठिठरदे बाहर साइड में चारपाइयाँ होती थी, वो जाके बह जाओ तो जैसा कुंगड़ के ना ऐसे करके बैठ जाते थे।
پھر وہ تھوڑا سا دھوپ لگتی تھی نا تو جسم کچھ صحیح ہوتا تھا، اور گیزر نہیں تھے، کچھ نہیں تھے، بڑے مشکل زمانے تھے، لیکن دھوپ جو تھی نا وہ پھر بچاتی تھی۔ تو پھر وہ ہم لوگ بیٹھ جاتے تھے ایسے نا، تھوڑی دیر تو یوں کر کے بیٹھتے تھے، بہت سردی لگتی تھی، اس کے بعد پھر دھوپ کی جو گرمی لگتی تھی نا وہ کچھ بہتر ہوتے تھے۔ پھر میری امی سب کو نہلا کے نا پھر خود بھی سین میں آ جاتی تھیں، کہتی چلو آ جاؤ۔ پھر وہ ہمارے بالوں میں نا کنگھی پھیرتی تھیں، بال سیدھے کرتی تھیں، چٹیاں وٹیاں بناتی تھیں، پھر وہ دھوپ میں بیٹھ کے سارے کام ہوتے تھے۔ لیکن پھر وہ دھوپ تھوڑی دیر لگتی تھی نا بڑا مزہ آتا تھا، پھر اچھا لگتا تھا وہ توپ سیکنے ساتھ اتنا مزہ اندازی۔ اور پھر وہ امی نے چٹیاں وٹیاں کرنی، سب کر دیے، سب نے نہا دھو لیا، چلو بھی تیل والی شیشی چکو، کنگھی چکو، چیزاں چکو، چلو بھائی ہن دھوپ بھی سیک لی تو ہن اندر جا کے بیٹھ جاؤ۔ تو یہ ایسے ہوتا تھا یہ جو پورا سردیوں میں۔ تو یہ باتیں تھیں کہ میں نے آپ سے شیئر کر لی۔ انشاءاللہ پھر نئے موضوع کے ساتھ پھر آپ سے بات کروں گی۔ چلتی ہوں، لیکن آج مجھے میری کزن یاد اس حوالے سے آگے کہ بڑے عرصے بعد میں نے کہا ٹرک نمبر 16 تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔